अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन। मैं अब दोस्तों के लिए बहुत ही कमाल का, बहुत ही अजीबो गरीब, सस्ता तरीन एक ऐसा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ जिसको मैंने आज से 20 साल पहले एक बुज़ुर्गों से सुना था, लेकिन मैंने उसको सुना अनसुना कर दिया। लेकिन मैंने कुछ दोस्तों को इस बारे बताया ज़रूर था कि अगर आपको पेट में दर्द हो, मोशन हो, लूज़ मोशन लगे हैं तो आप ये वाला तरीक़ा इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला इधर ही आपने इस्तेमाल किया, आपने इसको नोश किया, इस नुस्खे को पिया तो अभी आखिरी घूंट ही पेट में जाएगा तो इंशाअल्लाह ताला पेट दर्द है, लूज़ मोशन है, पेचिस लगे हुए हैं, चाहे जितने भी ज़्यादा हैं, मेरे दोस्तों, मेरे अज़ीज़ नाज़रीन, पेट में दर्द फौरी ख़त्म हो जाएगी, मोशन जो है रुक जाएंगे। ये ख़ास करके उन दोस्तों के लिए है जो सफ़र पर जाते हैं, ड्राइवर हजरात, जिनको अक्सर रास्ते में पेट दर्द हो जाए या मोशन लग जाते हैं। इतने ज़्यादा मोशन लग जाते हैं कि वहाँ पर ना तो कोई डॉक्टर मिलता है, ना ही कोई हकीम रास्ते में मिलता है। तो मेरे उन दोस्तों, उन भाइयों के लिए, उन ख़वातीनों हज़रात के लिए ये एक ऐसा नायाब नुस्खा है, इसको ख़ुद भी इस्तेमाल करें, आगे भाइयों को भी बताएं, क्योंकि मैंने इस नुस्खे के बहुत ही कमाल देखे हैं। मेरे दोस्तों, मैं अब आपको इस नुस्खे के बारे में, इतना आसान और अजीबो गरीब नुस्खा है ये, देखने में मजाक लगता है लेकिन इसका रिज़ल्ट जो है सैकड़ों रुपए की अद्वियात से बेहतर है। मेरे मोहतरम नाजरीन, इससे पहले कि मैं आपको इस नुस्खे के बारे बताऊं, मैं आपको अपना तारुफ पहले कराना ज़रूर समझता हूं। मैं हूं जनाब हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। मोबाइल नंबर है 0302419692। यशफीन तैयबा दवाखाना, सुंदर अड्डा, मुल्तान रोड, लाहौर। मोहतरम नाजरीन, ये पेट दर्द के लिए, मोशन के लिए, लूज़ मोशन है या उससे भी ज़्यादा पेचिस लगे हुए हैं, पेट ख़राब है, पेट में इतनी ज़्यादा तकलीफ़ है, मरोड़ है, मोहतरम भाइयों, इस नुस्खे का कमाल दर्जे का फ़ायदा है। मोहतरम नाज़रीन, मुझे उम्मीद है कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ये हमारी तरफ से आपको रिक्वेस्ट है। इससे आपको कुछ भी नुकसान नहीं होगा, लेकिन हमारी हौसला अफजाई होगी। अगर हो सके तो घंटी वाला बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली तिब्बी वीडियो मिलती रहे। मोहतरम नाजरीन, आपने करना क्या है, ये जादू असर दवा तैयार कैसे होगी, अब मैं आपको बताता हूँ। आपने आधा गिलास पानी लेना है, ये देखिएगा, आधा गिलास पानी लेकर आपने ऐसे रखना है। मोहतरम नाजरीन, इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। आधी जानकारी जो होती है वो नुकसानदा होती है।
میرے بھائیوں اور میرے دوستوں، یہ کمال درجے کا نسخہ ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، ایک ماچس لینی ہے، اس میں سے آپ نے 3 عدد جو ماچس کی تیلیاں ہوتی ہیں وہ نکال لینی ہیں۔ یہ دیکھیے گا، یہ دیکھیے گا، 2 تیلیوں کے اوپر سفید رنگ کا مسالہ لگا ہوا ہے، پوٹاش لگی ہوئی ہے، لیکن آپ اس کو ذہن میں رکھیے گا، آپ نے اس طریقے سے آپ نے اپنی دوائی تیار کرنی ہے، نسخہ تیار کرنا ہے، کمال ہو جائے گی، جادو کی طرح یہ کام کرتا ہے۔ یہ دیکھیے گا، جب ایسے تیلی جل رہی ہو تو آپ نے پانی کے اندر ایسے ہی ڈال دینی ہے، تاکہ وہ فوری جو ہے بجھ جائے۔ محترم ناظرین، پھر آپ نے پانی کے اندر آپ نے دوسری تیلی جو ہے ایسے جلا کر، جب آدھی کے قریب جل رہی ہو، جل جائے تو آپ نے اس کو پانی کے اندر بجھو دینا ہے۔ اب یہ آدھی جل چکی ہے، اب اس کو پانی میں بھگو دیں۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، اب یہ آخری تیلی پانی میں ہم نے بھگو دی ہے، بھگو کر ہم نے باہر نکال لی ہے۔ جو ٹکڑا اندر گر جائے آپ نے اس کو بھی نکال لینا ہے یا چھان لیں۔ محترم ناظرین، یہ اب آپ کے سامنے پیٹ درد کے لیے، مروڑ کے لیے، موشن کے لیے، پیچس کے لیے، سفری اور ایمرجنسی 11 بائی دواخانہ یعنی 11 بائی دوا جو ہے تیار ہو گئی ہے، یعنی ایمرجنسی کام کرنے والی۔ آپ نے اب یہ دوا تیار ہے، اس کو آپ نے اگر وہ ٹکڑا گر گیا ہے ماچس کی تیلی کا، آپ نے اس کو نکال لینا ہے یا اس کو چھان لینا ہے، تو آپ نے ایسے ہی اس پانی کو اب پی لینا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ پیٹ درد کے لیے، لوز موشن کے لیے، جتنے بھی زیادہ پیچس لگے ہوں تو پینے کے ساتھ ہی انشاءاللہ تعالی آپ کی پیٹ درد جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ میرے دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ یہ جادو اثر ماچس کی تیلی والا نسخہ میں نے کئی دوستوں کو بتایا تھا ایسے مذاق میں، لیکن جب ان دوستوں نے مجھے بتایا کہ ہمیں ضرورت پڑی، دوا نہیں تھی، تو ہم نے اس کو استعمال کیا تو ہمیں فوری آرام آ گیا۔ اس میں کیا اثر ہے میرے بھائیوں، آپ کو اگر ضرورت پڑے یا گھر میں دوا پیٹ درد کی، لوز موشن کی نہ ہو، تو آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو، مجھے امید ہے 100% رزلٹ ملے گا اگر آپ کو اس بارے تجربہ کر لیں، یعنی اس کو استعمال کریں اور اس کی بارے، اس کیا فائدے کے بارے جو بھی آپ کو اس کا رزلٹ ملے، کمنٹ کر کے ضرور پوچھیے گا، ضرور بتائیے گا۔ مجھے امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو بنانی اور آپ کو پیش کرنی پسند آئی ہوگی۔ اس کو اسی وجہ سے لائک ضرور کیجیے گا،
گھنٹی والا بٹن دبا دیں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے نئی آنے والی طبی ویڈیو کا، اور اگر ہو سکے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ حکیم سندروی طیبہ دواخانہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔